अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे मोहतरम बुजुर्गों, दोस्तों और मेरे अजीज साथियों, अल्लाह लाख लाख शुक्र अदा करता हूँ जो नमाज पढ़ने का अल्लाह ने तौफीक दिया। अल्लाह का शुक्र अदा करता हूँ। एक सांस लेते हो अल्लाह के फजल से, अल्लाह के फजल से एक सांस लेने का मौका मिलता है मेरे साथ। तो मेरे साथ माँ क्या है, माँ की जगह कोई ले ही नहीं सकता है। अगर ध्यान से आप नहीं सुनिएगा, भागा दीजिएगा, समझ नहीं आएगा माँ की क्या फजीलत है। हम माँ के दूध का हक अदा कर सकते कि नहीं कर सकते हैं? माँ पे हमारे पे क्या फर्ज है, ध्यान से सुने। एक वाकया बताता हूँ, उसके बाद फिर आगे बढ़ता हूँ। एक बच्चा अपने माँ को काफी गुस्सा से कह रहा था, माँ तुम अच्छी नहीं हो। माँ को बड़े बुरे भला गिला शिकवा कह रहा था। तो उसका उस्ताद, जो पढ़ाने वाला उस्ताद था, मारा पिटा नहीं, उसको ले गया मदरसा। कहने लगा, बेटा मैं जो तुम्हें पढ़ा रहा हूँ तो मेरे लिए क्या कर सकते हो? मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूँ तो मेरे लिए क्या कर सकते हो? तो बच्चे ने कहा, आप उस्ताद हैं, दीनी तालीम देते हैं, जो आप कहिएगा वो करूँगा मैं। कहता 2 ईंट है, पेट पे बांधो और तुम ये जो मदरसा का है तुम 5 चक्कर लगाओ, तो समझोगा तो मैं उस्ताद तुम्हारा हूँ, तो मुझे कहना माने। तो बच्चे ने पेट पे 2 ईंट बांधा और चक्कर लगाए। पहला चक्कर, दूसरा चक्कर, तीसरे चक्कर में गिर गया। कहता उस्ताद जान अब हमसे नहीं हो सकता, मैं हिम्मत हार गया, हमसे नहीं हो सकता है। उस्ताद ने कहा, बेटा जी बताओ, जो तुम माँ के बुरा भला कह रहे थे, माँ को तुम बुरा भला कह रहे थे, क्या तुम्हारे हक अदा हुआ? माँ तुम ये 2 चक्कर नहीं लगा सके 2 ईंट रख के। तुम्हारी अम्मी जान 9 महीने सिकम के अंदर में रखी है और हर एक मुश्किल को सही है। क्या हक अदा कर सकते हो? तुम क्या हक अदा कर सकते हो? उस बच्चे ने कहा, जी नहीं। आज मैं समझा माँ की क्या कदर है। जब मैं 2 ईंट पेट पे बांध के नहीं चक्कर लगा सकता था, मेरे माँ 9 महीना सिकम के अंदर में रखी है, क्या मैं हक अदा कर सकता? नहीं कर सकता। मेरे साथियों, माँ के क्या फर्ज है? माँ के उफ भी ना कहो। इतना हदीस शरीफ नबी फरमाते हैं, माँ के उफ भी ना कहो। माँ के एक बार हम प्यार से देखते हैं, मुस्कुरा के देखते हैं, एक हज की सवाब है। लोग हज करने के लिए जाएगा, क्या पता मेरा हज होगा कि नहीं होगा। जो शख्स अपने माँ को एक बार शकल मुस्कुरा के देख ले, 1 हज के सवाब है। 2 बार देखेगा, 2 हज के सवाब है। और दिन में 5 बार देखेगा अपनी माँ के शकल प्यार से, उसको 5 टाइम के हज के सवाब होगा। कितनी अहमियत है माँ की। माँ के कदमों के नीचे जन्नत है। माँ के कदमों के नीचे मेरे साथी जन्नत है। माँ के राजी जिसने कर ली, यहाँ भी कामयाबी है और आखिरत भी कामयाबी है। माँ कितना बड़ा फजीलत है मेरे साथियों, माँ की इतनी बड़ी फजीलत है। कोई आता माँ के गाली देता है, कोई शख्स आता माँ को ऊफी भी कहता है, कोई इंसान माँ को थप्पड़ मार देता है, माँ को थप्पड़ मारता है। मैं दिल से कहता हूँ मेरे साथियों, वो बर्बाद है, वो हलाक है जो माँ को उफ भी कहा, मारा भी। माँ को जिसने मारा, माँ के उफ भी के जोर से कहा, वो बेटा नालायक, वो बेटा जहन्नमी है। नमाज पढ़ ले चाहे ना पढ़े, ज़कात फितरा दे चाहे ना दे, वो बेटा जहन्नमी, जिसने माँ को उफ भी कहा। जब उफ भी कहना मना है, क्या मारना कितनी बड़ी गुनाह है। माँ गैर कौम भी हो, माँ का एहतराम करो। खुद हम मुसलमान हैं, हमारा माँ मेरी गैर कौम है, फिर भी माँ की जगह नहीं लेता। माँ को उफ भी न कहो, माँ है। माँ के समझ के तुम उसको इज्जत करो। हम खुद नमाज पढ़ते हैं, हंसते माँ मेरे माँ गैर कौम है, हम इज्जत ना करें, नहीं। माँ नबी फरमाते माँ का तुम एहतराम करो, माँ का फर्ज निभाओ। एक और बात याद आ गई। एक सहाबी थे, अपने नबी के पास गए, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक चीज़ बताइए, मैंने अपने माँ को 60 बार कंधे पे हज करवाया, मेरा क्या दूध हक अदा हो सकता है? नबी फरमाते नहीं, ये तुम माँ के पेट में 1 बार हिले हो, उसका हक अदा नहीं हुआ। 9 महीना पेट में माँ को परेशानी हुई है, क्या हक अदा हो सकता है? नहीं हो सकता है। अपने शरीर के खाल के माँ के बाप को जूता बना दे या चप्पल बना दे, फिर भी हमारा दूध हक अदा हो ही नहीं सकता मेरे साथियों। माँ के दूध का हक अदा हो ही नहीं सकता है। माँ क्या है? जिस शख्स को माँ नहीं है,
اس کے پوچھے کہ گھر میں اگر بیوی ملے گا، بچے ملے گا، دوست یار ملے گا، اور گھر میں جائیں گے ماں نہیں ملے گا، تو آپ اس میں روتے رہیے گا، پچھتائیے گا، گر گرائیے گا، افسوس کے سوا کچھ نہیں ہوگا، کیونکہ ماں ہے نہیں۔ اور جس کے پاس ماں باپ دونوں ہے، ماں کی اہمیت نہیں جانتا ہے، ماں کو برا بھلا کہتا ہے، ماں کی اہمیت نہیں جانتا، ماں کی کیا فضیلت ہے۔ میرے ساتھیوں کو اور بات بتاؤ، صحابہ کرام کیا کہ کتنے بڑے پرہیزگار ہو، کتنے بڑی نمازی ہو، اور ماں کے دل میں تکلیف ہے، اور ماں معاف نہیں کرے گا، آپ کی نماز منہ پہ مار دیا جائے گا، نماز منہ پہ مار دیا جائے گا، لے تیرا ہے کہ ماں کی جگہ کوئی لے نہیں سکتا۔ ماں کتنی بڑی فضیلت ہے۔ میں ساتھیوں ہمیشہ کہتا ہوں کہ ماں کی خدمت کرے، خدمت سے خدا ملتا ہے۔ مخدوم والے بابا جو یوپی میں ان کا درگاہ ہے، ماں کی خدمت کی وجہ سے اللہ نے ان کو اپنے محبوب بنایا، ولی بنایا، ماں کی خدمت کی وجہ سے۔ ماں نے کہا بیٹا مجھے پانی پلاؤ، تو جب مخدوم بابا پانی لانے چلے گئے تو ماں ان کی سو گئی، تو یہ کھڑے رہے، سوچا میں ماں کو جگاؤں کہ ان کی نیند میں خلل لوگوں کو پریشانی ہوگی، تو وہ کھڑے رہ گئے، یعنی مخدوم بابا کھڑے رہ گئے۔ صبح کا انتظار ہوا، کہا بیٹا تم کب سے پانی لے کے کھڑے ہو تم؟ کہتا امی جان جب آپ نے کہی پانی لے کے آئیے، میں سوچا آپ کو جگاؤں تو نیند پریشانی ہوگی، اس لیے میں آپ کے لیے پانی لے کھڑی رہا ہوں، میں آپ کے لیے پانی لے کے کھڑا ہی رہا ہوں۔ تو مخدوم بابا کا ماں امی جان دعا کر دی، اللہ میرے بیٹوں کو اپنے محبوب بنا لے، یا اللہ میرے لگتے جگر کو تم اپنے محبوب بنا لے۔ آج مخدوم بابا پوری دنیا جانتا ہے کہ کیا وجہ ہے، ایک ماں کی دعا کی وجہ سے۔ ماں کی دعا کی وجہ سے ایک بیٹا کو ولی بنا دیتا ہے، ایک ماں کی دعا کی وجہ سے ایک عالم بنا دیتا ہے، ایک ماں کے دعا بڑے بڑے پد پہ ہاتھ دیے دعا چلا جاتا ہے۔ ایک ماں اگر بے دعا کر دے وہ بیٹا جہنم میں چلا جائے گا، اس بیٹا جہنم میں، جو ماں کے ناراض کر دی وہ بیٹا جہنم میں جائے گا۔ اللہ سے دعا کرتا ہوں یا اللہ ماں باپ کی خدمت کرنے کی توفیق دے، ہمیشہ کو تو بھائی ماں کو ہمیشہ خدمت کرے، خدمت سے خدا ملے گا، خدمت سے خدا ملے گا۔ ماں راضی تو اللہ راضی، ماں راضی اللہ راضی، اگر ماں ناراض ہے تو اللہ ناراض ہے۔ جس کو اللہ ناراض ہو جائے گا میرے ساتھی تو کیا کسی کام کا نہیں۔ یہاں بھی ٹکائے پٹالے گا، دنیا میں آخرت میں جو لگے گا۔ دنیا میں گاؤں سماج دیکھے آپ کے ساتھ کیا سزا ملے گا، وہ آخرت میں پورے عوام پوری دنیا والا دیکھے گا، پورے انسان دیکھے گا آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے، آپ کے ساتھ کیا ہو رہا ہے۔ اللہ سے دعا کرتے اللہ کہیں نہیں جاتے، اللہ مجھے بھی اس ناچیز کو اللہ مجھے عمل کرنے کی توفیق دے۔ خاص پورے ملک کی دعا کرے جو حالت ملک میں چل رہا ہے، خاص میں ویڈیو دیکھنے والے کو میں کہتا ہوں میرے امی کے لیے بھی دعا کرے، کیونکہ میرے امی کی بھی دنیا میں نہیں ہے، ابا جان میرے ہیں اور امی نہیں ہے، میں بھی دعا کرتا ہوں اور آپ سب کے لیے دعا کرتا ہوں، آپ بھی ہمارے امی کے لیے دعا کریں۔ کہنے جاتے اللہ مجھے بھی عمل کرنے تو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔